أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله अजिब अनिल असिलतिल आतियति कम उसबुअन आब अदनानो कितने हफ्ते अदनान गैर हाजिर थे आब उसबुअनी 2 हफ्ते गैर हाजिर थे लिमा कान अदनान गायबन अदनान क्यों गैर हाजिर रहे गैर हाजिर थे कान अदनान गायबन लिअन्नहु कान मरीदन जिद्दन अदनान गैर हाजिर रहे इसलिए कि वो बहुत बीमार थे कम यौमन गाबा उस्मान फिल उसबुअनी 2 हफ्तों में उस्मान कितने दिन गैर हाजिर था गाबा 5 अय्यामिन फिल उसबुअनी 2 हफ्ते में 5 दिन गैर हाजिर था गाब लिमा लम यनम आदमो आदम क्यों नहीं सोया लिअन्नहु कान बिही सुदाउन शदीदुन इसलिए कि उसको सख्त सर में दर्द था कान बिही काल यकूलु देखिए हादिही अमसिलतुन लिल फेलिल मोतलिल लाइन हम पहले पिछले सबक में अल मोतल्लुल फा पढ़े मतलब क्या है फा कलिमा में वाव या आ जाए तो उसको जो है अल मोतल्लुल फा कहते हैं इसी तरह अल मोतल्लुल ऐन क्या है क़ाल यकूलु यहां पर देखिए वाव ये असल में कावला था यानी आइन कलिमा यहां वीक लेटर है आइन कलिमा कमजोर लेटर यानी वाव या आए तो उसको जो है अल मोतरुल आइन कहते हैं या उसको अजूफ भी कहते हैं क़ाल यकूलु जैसे वहां भी वजद यजिदु कायदा से हटी हुई चीजें मिली आपको वैसा इस लेसन में भी क़ाल यकूलु देखिए यकूलु था यकूलु हो गया क़ाल हो गया इसे ऐसे याद करना चाहिए क़ाल यकूलु क़ाल का माना क्या है उसने कहा वो कहता है या कहेगा कान यकूनु था है या होगा ज़ार यज़ूरु ज़ियारत करना मिलना क़ाम यक़ूमु उठना ज़ाक यज़ूकु चखना मजाक चखना ताफ़ यतूफ़ु तवाफ करना घूमना साम यसुमु रोजा रखना दार यदूरु घूमना ताब यतूबु तौबा करना बैल यबूलु पेशाब करना इसी तरह देखिए जा यजीउ जा का माना आया यजीउ आता है या आएगा जा यजीउ आना बा एबियु बेचना बा एबियु बेचना सारा यसीरु चलना आशईशु जिंदगी गुजारना बसना काला यकीलु नापना नाम यनामु नाम का माना क्या है सोया यनामु सोता है या सोएगा खाफ यखाफु डरा काद यकादु करीब था यानी कोई चीज होने का करीब है तो उसको हम काद यकादु से बोलेंगे माज़ाल ला यज़ालु माज़ाल अब तक का माना है
یعنی کوئی چیز جو ہے اب تک باقی ہے، اب تک بیمار ہے، ایسے وقت لا یزالو مازال استعمال ہوتا ہے. تامل ما یلی حامد قال الطلاب قالوا. حامد نے کہا، طالب علموں نے کہا. آمینۃ قالت الطالبات قلن. آمینۃ قالت، آمینہ نے کہا، الطالبات قلن، طالبات نے کہا. انت قلت، تم نے کہا، تم ایک مرد نے کہا. انتم قلتم، تم سب مردوں نے کہا. انتی قلتی، تم نے کہا، یعنی تم ایک عورت بریکٹ میں، تم نے کہا. انتی قلتی. انتن قلتن، تم سب عورتوں نے کہا. انا قلت، میں نے کہا. نحن قلنا، ہم نے کہا. دیکھیے یہ صرف جو ہے ہم الگ صرف کے اسباق الگ پڑھاتے ہیں. وہ صرف کے جو ٹیبل ہے اسے یاد کر لینا چاہیے. وہ ایک ٹیبل یاد کرنے سے ہزاروں افعال جو ہے آپ کو یاد ہو جائے گا. جیسے قال قال قالوا، قالت قالتا قلنا، قلت قلتما قلتم، قلت قلتما قلتن، قلت قلنا. اسی طرح جو ہے اسے یاد کرنا چاہیے. وہ ٹیبل جو ہے جب جب ہم دیں گے اسے یاد کر لیجئے. یہ سبق بہت آسان ہو جائے گا آپ کو. یہ جو ہم پڑھ رہے ہیں اس کا امپلیمنٹیشن ہے یہ. نحن قلنا، ہم نے کہا. تو پہلے وہ صرف یاد کرنا ہے. پہلے فعل فعل فعلوا فعلت فعلتا فعلنا، فعلت فعلتما فعلتم فعلتی فعلتما فعلتن، فعلت فعلنا. اسی طرح یفعل یفعلان یفعلون تفعل تفعلان یفعلن، تفعل تفعلان تفعلون تفعلین تفعلان تفعلن، افعلوا نفعلوا. سو یہ یاد کر لینا چاہیے. یہ ایک بار آپ یاد کریں گے، یاد کرنے کے لیے آپ کو ایک آدھا گھنٹہ لگے گا، لیکن اس کے بعد ہزاروں افعال جو ہے اسی کے بنیاد پر آپ کو بہت آسان سے دل میں آ جائیں گے انشاءاللہ. لبيك اللهم